अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना। आज हमारा जो प्रोग्राम है JNN टर्क का, जो कि हमारा तुर्की का चैनल है, उसमें हम कोशिश करेंगे कि तुर्की और पाकिस्तान के हवाले से या सिर्फ तुर्की के हवाले से मुख्तलिफ प्रोग्राम्स और मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो आपके साथ शेयर किया करें, क्योंकि तुर्की इस वक्त एक बहुत ही इमर्जिंग मुस्लिम पावर है और पाकिस्तान के साथ उसका चूँकि रिलेशनशिप बहुत ही स्ट्रेटेजिक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए उसका हम चाहेंगे कि तजिया करते रहें और आपके साथ उनकी जो मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स हैं उनको शेयर करते रहें। आज की जो डेवलपमेंट है वो मैं आपको बताता हूँ। पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं, मैं आपको कुछ तस्वीर दिखाता हूँ, उससे आपको अंदाज़ा होगा कि हो क्या रहा है। ये एक आप तस्वीर देखिए, ये इसमें आप देख रहे हैं कि ये स्टॉप अर्दवान लिखा हुआ है। इसके बाद आप दूसरी एक तस्वीर देखेंगे और वो भी तकरीबन इसी तरह की है। ये वार्न किया जा रहा है कि अर्दवान राइजिंग, ये वार्निंग दी जा रही है यूरोप को, वार्निंग टू यूरोप, ठीक है। अब दूसरी एक और तस्वीर देखिए, ये है साइलेंस्ड टर्की, यानी टर्की को खामोश कर दिया गया है, तो ये कैंपेन चल रही है। फिर आप ये देखें एक और तस्वीर जो है, ये तस्वीर आप देखिए कि यहाँ पे बताया गया है कि 5000 खवातीन जो हैं वो उनके साथ मसाइल चल रहे हैं। स्टॉप ट्रिपल्ड फेमिसाइड इन एर्दोगान्स टर्की, यानी औरतों को और बच्चों को वहाँ पे, इसमें साथ ये भी लिखा हुआ है कि 700 बेबीज जो हैं उनका भी बताया गया कि किस तरह उन्हें मार दिया गया है, किस तरीके से वहाँ पे ह्यूमन राइट्स और विमेन राइट्स और सारे के सारे जो राइट्स हैं उनको पामाल कर दिया गया है। एक और तस्वीर देखिए, ये भी उसी का है और ये मैं आपको बताता हूँ कि ये कहाँ पे है। ये जिन लोगों ने न्यूयॉर्क देखा हुआ है उनको तो ये पता होगा, और जिन्होंने नहीं देखा उनको मैं बता दूं कि न्यूयॉर्क जो कि फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड है, उसमें जो मैनहट्टन का इलाका है, मैनहट्टन में मिड टाउन में यानी 42nd स्ट्रीट से अगर आप ऊपर नॉर्थ की तरफ चलें तो जो ऊपर तकरीबन 52nd 53rd स्ट्रीट तक ये पूरे का पूरा जो इलाका है, 7th एवेन्यू पे और साथ साथ ये सारा ये टाइम स्क्वायर कहलाता है। और टाइम स्क्वायर जो है ये दुनिया की महंगी तरीन रियल एस्टेट है, और उसकी वजह यह है कि बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स और एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस जिसको आप कह सकते हैं, मरकज़ निगाह है जहाँ, अगर आप मैनहट्टन जाएं और टाइम स्क्वायर अगर आपने नहीं देखा तो फिर आपने कुछ भी नहीं देखा। यानी न्यूयॉर्क में अगर आप जाएं और टाइम स्क्वायर आप मिस कर दें तो फिर आप समझ लें आपने कुछ नहीं देखा। तो ये उस टाइम स्क्वायर में आपको याद है जहाँ पे 31st की जो दिसंबर की जो रात होती है और जैसे ही वो 12 बजते हैं और न्यू ईयर का सिलसिला शुरू होता है तो वहां पे एक बॉल गिराया जाता है। तो ये एग्जैक्टली वही जगह है टाइम स्क्वायर जहाँ पे वो सारा सिलसिला होता है और वहाँ पे हजारों की तादाद में लोग रात को यख बस्ता शाम के वक्त वहाँ पे मौजूद होते हैं। तो हमने भी वो काफी देखा हुआ है सिलसिला। तो ये वहाँ पे जो साइंस लगाए गए हैं, स्टॉप अर्दवान, स्टॉप अर्दवान, उसको रोको, अर्दवान को रोको, ये राइज कर रहा है, ये कर रहा है वो। आपने देखा कि ये अच्छा, उसके साथ साथ उसके जो मुखालफिन हैं उस कैंपेन के, उन्होंने भी अपना सिलसिला शुरू किया हुआ है। यहाँ पे लव अर्दवान के भी आपको नजर आ रहे हैं, ये भी टाइम स्क्वायर है। फिर एक और ये देखिए, ये भी स्टॉप अर्दवान, ये भी टाइम स्क्वायर। टाइम स्क्वायर जो है ये आप देखेंगे कि बहुत ही बिजी जगह है, बहुत बिजी जगह है। और यहाँ पे और खासतौर पे इतने बड़े लेवल के ऊपर इस तरह के साइंस लगना, ये हर कोई आदमी देखता है और कोई ऐसा होता नहीं कि वहां पे वो देख ना सके। तो ये बहुत ही स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड जगह के ऊपर उन्होंने ये वो लगाए, और इसको बड़ी पेमेंट देनी पड़ती है, बड़े पैसे लगते हैं इसके ऊपर। जिन्होंने भी ये काम किया है वो मैं आपको बताता हूँ कि कौन लोग हैं। तो इसका जो रिएक्शन आ रहा है वो एक तो ये है कि मुख्तलिफ जगहों पे लोगों ने इसके हक में भी सिलसिला शुरू कर दिया है। मैं आपको तस्वीरें दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल यूरोप में उन्होंने कहा ना कि वार्निंग टू यूरोप, तो ये आप देखें बोस्निया हर्जोगिना का जो हर्जोगोविना का जो शहर है सरायेवो, ये वहां पे साइंस लगने शुरू हो गए हैं कि लव अर्दवान। देखें ना, ये रिएक्शन साथ ही आना शुरू हो गया। और साथ ही हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जगहों पे स्टॉप अर्दवान का भी एक सिलसिला चल रहा है। अब ये हुआ क्या है, ये मैं आपको बताता हूँ थोड़ा सा, कि ये कैंपेन जो है ये क्यों शुरू की गई है और न्यूयॉर्क को क्यों चुना गया है। न्यूयॉर्क को नंबर 1 चुना गया इसलिए है कि न्यूयॉर्क में जो भी चीज़ आप करेंगे उसको ग्लोबल लेवल के ऊपर एक
रिकग्निशन मिल जाती है। आपको याद है पाकिस्तान के लिए भी, पाकिस्तान ने भी अपना वहाँ पे एक दफ़ा साइंस लगाए थे। मुझे याद है मलिहा लोधी वहाँ पे हुआ करती थी एम्बेसडर, तो उन्होंने वहाँ पे उसमें काफ़ी कोशिश की थी। फिर उसके अलावा भी पाकिस्तान के खिलाफ भी लगते रहे। तो ये जो चीज़ें हैं ये वहाँ पे वो आपको टाइम दे देते हैं, आप उनको पैसे देते हैं और अच्छे खासे पैसे देने पड़ते हैं, और ये फिर लोग रेज़ करते हैं आपस में मिलके, मुख्तलिफ कैंपेन जो हैं वो 1-1, 2-2, 5-5, 10-10, 100-100 डॉलर्स लेके, तो वो फिर उनको पे करते हैं। तो ये वहाँ पे एक तरीका है किसी भी कैंपेन की अवेयरनेस क्रिएट करने का। और ये मैं अब आपको बताऊँ कि ये हो क्या रहा है। आपको याद होगा 2016 में जब ये coup हुआ था टर्की का, और उसमें वो जो फतेहुल्लाह गोलन की जो मूवमेंट थी, उसके लोग जो थे वो पकड़े गए और उसमें उन्होंने बड़े मसाइल उनके क्रिएट हुए फिर। और उसके बाद हुआ क्या कि वो तो इन्होंने कामयाबी से उसको, जो कू हुआ था वो फेल हो गया, और अर्दवान के जो लोग थे वो सारे सड़कों पे आ गए, और क्योंकि उनकी पॉपुलैरिटी का एक लेवल बहुत हाई लेवल पे था, तो इसलिए वो नाकाम हो गए। लेकिन उसके बाद हुआ क्या कि अर्दवान साहब ने टर्की में विच विच वाज नेचुरल, उन्होंने सख्ती की। मुख्तलिफ जो पॉलिटिकल, सोशल और लीगल इंस्टीट्यूशंस थे उनके हवाले से उनको उन्होंने काफ़ी सख्ती की। और फिर लोगों को ये महसूस हुआ, काफ़ी लोगों की गिरफ्तारियां भी हुई, तो लोगों को ये महसूस हुआ कि जैसे ये अब अथॉरिटेरियन टेंडेंसीज की तरफ बढ़ रही हैं। तो उसमें हमने देखा कि नेटो और यूरोपियन यूनियन, वो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अटैक करना शुरू किया। और चूंकि उसको लोगों को ये भी अंदाज़ा था कि फतेहुल्लाह गुलन की जो हमायत थी, वो चूंकि अमेरिका में बैठ के ये सब कुछ कर रहे थे, तो प्रेसिडेंट अर्दवान को ये यकीन था कि अमेरिका इसके साथ शामिल है और हमें डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर रहा है। जो सदर अर्दवान है, उनका जो जो नेशनलिज्म है वो बड़ा पग्नेशियस किस्म का नेशनलिज्म है। उसमें वो उसमें कोई चीज़ छुपा के नहीं रखते, जब जो भी है वो साफ साफ बात करते हैं। और डिफरेंट सेगमेंट्स ऑफ द जो सोसाइटी हैं, कुछ लोग उसको पसंद करते हैं, कुछ लोग उसको पसंद नहीं करते हैं, विच इज़ नेचुरल, होना भी चाहिए, कोई ऐसी बात नहीं। अच्छा, बहुत सारी जो एलिगेशंस आए इरेगुलरिटीज़ के हवाले से, हाई हैंडेडनेस के हवाले से, और उसमें फिर काफ़ी मसाइल जो हैं वो इंटरनेशनल लेवल पे हमने देखने शुरू किए। फिर उसके बाद आपको याद है कि 2017 में इन्होंने एक रेफरेंडम करवाया। बड़ी नैरो विक्ट्री उसमें इनको मिली, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि एक एग्जेक्टिव प्रेसिडेंसी शुरू होनी चाहिए। एग्जेक्टिव प्रेसिडेंसी का मतलब ये है कि एक नया निज़ाम लाते हैं, उसमें सदर के पास बहुत से इख्तियारात होंगे, वो जो चाहेगा वो करेगा, और उसमें आहिस्ता-आहिस्ता वो बड़ा अच्छे लेवल पे उन्होंने कैंपेन की, लेकिन बड़ी नैरो किस्म की विक्ट्री इनको मिली। और उसके बाद फिर हमने देखा कि इलेक्शंस भी हुए, और इलेक्शंस में भी मामला जो थे वो काफ़ी टाइट रहे। अच्छा, अब ये जो रेफरेंडम और इलेक्शन हुआ, उससे ये महसूस हुआ कि जो मुल्क है तुर्की का, वो काफ़ी डिवाइडेड है, ठीक है ना? अब उसमें होता क्या है कि 51% जो लोग हैं, वो इनकी फ़ेवर में यानी एग्ज़ेक्टिव प्रेसिडेंसी की फ़ेवर में वोट करते हैं, और बाकी जो लोग हैं वो जो टर्नआउट है वो तकरीबन 85% होता है। तो जीत तो जाते हैं ये, इनको वो भी एक मैंडेट भी मिल जाता है। लेकिन एक डिवाइडेड कौम जो है वो सामने नज़र आती है इस मामले में कि अर्दवान के हवाले से इनकी पॉपुलैरिटी मुख्तलिफ शहरों में हम देखते हैं कि कम हो जाती है। ख़ासतौर पर इस्तांबुल, जहाँ से इन्होंने अपने पॉलिटिकल करियर का आगाज़ किया था, उसमें भी ये लूज़ करते हैं बाकी शहरों में। लेकिन जो बाकी जो दूसरे लोग हैं, ख़ास तौर पे वो तबका जो कि रिलीजियस है, कंज़र्वेटिव है, उसने इनको बहुत फ़ेवर किया, जो कि समझते थे कि ये हमारे मज़हब के लिए, हमारी मुल्क के लिए ये बहुत बेहतर है। तो अगरचे इन्होंने मेजॉरिटी तो अपनी इंश्योर कर ली, लेकिन लगा ये है कि मामलात जो हैं वो इनके हाथ से शहरों की हद तक ज़रा कमज़ोर पड़ने शुरू हो गए। फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे याद है कि कैपिटल जो इनका अंकारा है, उसमें इनको 51.1% जो थे इनके अगेंस्ट लोग गए, तो उससे भी इनको अंदाज़ा हुआ कि मामलात जो हैं वो ठीक नहीं है। फिर जैसे मैंने कहा कि जो इस्तांबुल था उसमें 51.4% ने इनके खिलाफ वोट दिया। तो अब इसमें जो बेसिकली जो अगर हम देखते हैं कि मुख्तलिफ लेवल्स पे जो रिलीजन है, उसके हवाले से और इकोनॉमिक्स के हवाले से इन्होंने काफ़ी चेंजेस की। इन्होंने काफ़ी चेंजेस की, लोगों में पॉपुलैरिटी भी इनकी बढ़ी। जब से इन्होंने ये इक़्तिदार में हैं, पहले वज़ीर-ए-आज़म थे, तो उस वक़्त से लेकर अभी तक इन्होंने बहुत सारी चेंजेस की हैं, और बड़ी पॉज़िटिव चेंजेस की हैं, और जिसका इम्पैक्ट जो है वो हर आदमी की ज़िंदगी के ऊपर पड़ा है। मसलन रिलीजियस के हवाले से भी देखा जाए तो सेकुलरिज़्म को इन्होंने, जो कि एक ज़माने में हम देखा करते थे कि एक असर्टिव
سیکولرزم تھا، یعنی وہ اسرٹ کرتا تھا اپنے آپ، وہ انہوں نے اس کو چینج کر کے تو پیسو سیکولرزم تک لے آئے اس کو. یعنی یہ نہیں کہا کہ ٹرکی جو ہے یہ ریلیجس اسٹیٹ ہوگی، لیکن یہ کم از کم یہ کہہ دیا کہ جی یہ جو سیکولرزم ہے یہ اپنے آپ کو اسرٹ نہیں کرے گا، یہ پیسو بھی رہے گا، اور اس کو ٹھیک ہے ہم وہ اسی طرح ہی کریں گے، لیکن یہ اپنے آپ کو ایکٹیولی پرسو نہیں کرے گا کہ جی آپ لوگ جو ریلیجس ہیں اس کو ان کے اوپر کریک ڈاؤن شروع کر دیں، اس طرح کی چیزیں کر. تو اس سے بھی ایک ظاہر ہے کہ تھوڑی سی کھلی ہوا، کھلی فضا جو ہے وہ لوگوں کو محسوس ہوئی کہ ٹھیک ہے جو نہیں کرتا وہ نہ کرے، جو کرتا ہے وہ اس کو کوئی پابندی نہیں ہونی چاہیے. تو مختلف حوالوں سے ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے مختلف نئے ریلیجس اسکول جو تھے وہ کھولے، ڈفرینٹ ریسٹرکشنز جو تھیں اسلامک، فار ایگزامپل ہیڈ اسکارفس کے حوالے سے ان کو ختم کیا. پھر یونیورسٹیز کے اندر، آرمی کے اندر، جو سول سروس کے اندر جو مختلف لوگوں کے مسائل تھے اسکارف کے حوالے سے انہوں نے اس کو بھی آزادی دی. مختلف حوالوں سے دیکھتے ہیں کہ ٹیچنگز آف قرآن جو ہیں وہ انہوں نے کافی پروموٹ کی. خود آپ کو پتہ ہے بڑے اچھے قاری ہیں، بڑی اچھی خوبصورت قرات کرتے ہیں. تو اس لحاظ سے کافی زیادہ ہم نے دیکھا کہ معاملہ جو ہے ان میں پازیٹیوٹی لوگوں کو فیل ہوئی. اب یہی وجہ تھی کہ جو مذہبی طبقہ ہے اس میں ان کی پاپولرٹی جو تھی وہ بہت بڑھ گئی. اب یہ تو چیز ویسٹ کو نہیں ہضم ہوتی نا، اب ویسٹ کو ہضم نہیں ہوتی. پھر سول رائٹس کے حوالے سے جو پابندیاں لگائیں وہ ان کو ہضم نہیں ہوتی. ان کے پاس تو ایک ٹولز ہیں اس طرح کے، تو انہوں نے ان کو ایکسپلائٹ کرنا شروع کیا اور ان کے اوپر اٹیک بھی شروع کر دی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ آہستہ آہستہ معاملہ جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ ان کے بارے میں بہت ساری ایک کیمپینز جو چلنی شروع ہو گئی. اب اس میں خاص طور پہ جو لوگ جنہوں نے سفر کیا اور جو اسکول میں شامل تھے اور جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا، اور وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے، فوج کے لوگ بھی تھے، دوسرے بھی تھے، ان کی جو فیملیز تھیں وہ آہستہ آہستہ جو باہر تھے، جو اندر تھے وہ بھی باہر نکلنے کی انہوں نے کوشش کی، اور جو باہر چلے گئے یا جو آلریڈی موجود تھے تو انہوں نے جا کے وہاں پہ کیمپیننگ شروع کی ان کے خلاف کہ جی اردوان جو ہے یہ اگر رہے گا تو ملک کو تباہ کر دے گا اور بہت سارے مسائل شروع ہو جائیں گے. لیکن ظاہر ہے لوگ جو ہیں ان کی بڑی تعداد ان کے ساتھ ہے. اکانومی کو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے امپروو کیا ہے، مطلب کنسیڈریبل لیول پہ گروتھ جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. 2016 تک مجھے یاد ہے کہ مختلف جو اکنامک ڈیولپمنٹس کے حوالے سے ان کا جو ماڈل تھا وہ بڑا کامیاب تھا. اس کے بعد بھی آہستہ آہستہ تھوڑا سا نیچے گیا، لیکن ابھی بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اتنی بری حالت نہیں ہے. یعنی مجھے یاد ہے کہ 2002 اور 2007 کے درمیان ٹرکی کی جو اکانومی تھی وہ 7.2% کے اوپر گرو کر رہی تھی، یعنی ٹھیک ٹھاک گروتھ تھی. اس کے بعد تھوڑے سے مسائل شروع ہوئے، لیکن ابھی بھی وہ اگر دیکھا جائے تو جی ڈی پی کے حوالے سے اگرچہ سلو ڈاؤن ہوا ہے، لیکن ابھی بھی ان کی جی ڈی پی جو ہے وہ بہت سے ممالک سے بہتر ہے. اور خاص طور پہ جب سے میں آپ کو بتاؤں کہ جب سے اردوان صاحب نے ٹیک اوور کیا ہے اور جب یہ پرائم منسٹر ہوا کرتے تھے 2003 میں، اس وقت مجھے یاد ہے کہ ان کی ایوریج انکم ہوتی تھی ٹرکس کی وہ تقریباً $3,800 تھی. تو وہ بڑھ کے $10,000 تک چلی گئی چند سالوں کے اندر، 2017 تک. ٹھیک ہے نا. تو ایون مجھے یاد ہے کہ ورلڈ بینک نے بھی خود جو ڈیٹا دیا تھا اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ایک بڑی اچھی گروتھ ہے اور بڑے اچھے طریقے سے کر رہے ہیں. یعنی پاورٹی لائن سے جو لوگ نیچے تھے ان کو انہوں نے، یعنی جب یہ آئے تھے تو 23% لوگ جو تھے وہ بلو پاورٹی لائن تھے، لیکن انہوں نے اس کو آہستہ آہستہ امپروو کیا اور کرتے کرتے اس کو 2% پہ لے آئے. یعنی 23% سے 2% کے اوپر وہ لے آئے. آپ یہاں سے اندازہ لگائیے کہ جو ترقی ہے پچھلے صرف 2 اگر دہائیوں میں دیکھیں تو ٹرکی نے سگنیفیکنٹلی امپروو کیا ہے، خاص طور پہ اکانومی کے حوالے سے، لوگوں کی ویل بینگ کے حوالے سے، پھر جو ویلفیئر سسٹم ہے اس حوالے سے، پھر ہیلتھ کا جو سسٹم ہے اس میں انہوں نے بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ آسانیاں پیدا کی ہیں ان کے لیے. لیکن ظاہر ہے جو یورپین اور جو امریکن آرگنائزیشنز ہیں وہ تو اس کو نہیں مانتی ہیں، لیکن کچھ جو آرگنائزیشن ہیں ان کو ان کی جو جی ڈی پی ہے اس کے حوالے سے ماننا پڑا، اور انہوں نے یہ کہا جی کہ 7.7% کی گروتھ جو ہے وہ کم گروتھ نہیں ہے. لہذا ایک طرف تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سلسلہ چل رہا ہے، دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو سوسائٹی کے اندر انہوں نے ایک نیشنلزم ابھارا ہے، اور دوسرا جو ہے کہ لو فار دا ریلیجن جو ہے وہ ابھارا ہے. اور اس کی مثال آپ دیکھیں کہ جو انہوں نے ڈراماز کے سلسلے میں کام شروع کیا ہے، ارطغرل کو آپ دیکھ رہے ہیں، پھر اس مختلف جو دوسرے ڈرامے ہیں اس میں انہوں نے جو اسلام کی جو نشت ثانیہ ہے اس کی بات کی ہے، جو کہ لوگوں کے لیے ایک بھیانک خواب ہے، خاص طور پہ ویسٹ کے لیے. اس لیے وہ
جس طریقے سے پھر پاپولر ہوئے ہیں ان کے ڈرامے، یعنی کوئی ایسی بغیر کسی وجہ سے تو پاپولر نہیں ہو گیا نا، اس میں جو انہوں نے ٹچ کیا ہے مسلمانوں کی جو عظمت رفتہ تھی، اس کو ٹچ کیا ہے، اس طریقے سے انہوں نے بتایا کہ جو ہمارا کلچر تھا وہ کیا تھا، کس طریقے سے ہم لوگوں نے اس دنیا کے اوپر ترقی کی، اور پھر اس میں آپ نے دیکھا کہ پاکستان میں راتوں رات وہ جو تھا ایک ڈرامہ ارطغرل کا، وہ یعنی شہرت کی بلندیوں پہ پہنچ گیا. تو یہ کبھی ایسے پہلے نہیں ہوا تھا. یہ طرف یہ ایک کیا، دوسری طرف اکانومی کو بہتر کیا، ہاسپٹل سسٹم کو بہتر کیا، پینشن سسٹم جو تھا اس کو امپروو کیا، مختلف سطح کے اوپر ہم نے دیکھا کہ انہوں نے بہت زبردست طریقے سے کام کیا. ابھی تھوڑے سے مسائل ان کے چل رہے ہیں، اکانومی کے حوالے سے بھی، ظاہر کووڈ کے حوالے سے سارے لوگوں کو سفر کرنا پڑ رہا ہے. اچھا ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، لوگوں کو یہ بھی شک ہے اور خطرہ ہے کہ اگر ویسٹ کی کوئی بھی کیمپین چلے گی، جس طرح کہ انہوں نے پہلے ہٹ کیا تھا 2016 میں گلن کے حوالے سے، تو ان کے بعد اگر یہ چلے جاتے ہیں اور کوئی نہ کوئی سازش کامیاب ہو جاتی ہے، تو ان کو ایک ایسا بھیانک خواب نظر آتا ہے کہ ارطغرل کے جانے کے اردوان کے جانے کے بعد، یعنی جیسے ان کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے زندگی ختم ہو جائے گی. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر وہ انہوں نے کیا وہ چلے گئے تو ریورس ہو جائے گا سارے کا سارا جو سسٹم ریفارمز کا اور ویلفیئر کا انہوں نے شروع کیا ہوا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ختم ہو جائے گا. تو وہ میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو کہ لوگوں کو ان کی پاپولیرٹی کو قائم رکھنے کے لیے وہ لگی ہوئی ہے. لیکن یہ جو کیمپینز ہیں، اس طرح کی سٹاپ اردوان کیمپین، اس طرح کی کیمپین جو ہیں، یہ باہر چلتی رہیں گی. یہ اسی وجہ سے ان کو چلایا جا رہا ہے، ان کو سپورٹ بھی کیا جا رہا ہے. یعنی ٹائم سکوئر کے اوپر اس طرح آنا اور پھر اس کو پوری دنیا میں انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر ہم نے دیکھا کہ اس کو پروجیکٹ کیا گیا، پروموٹ کیا گیا، اور یہ بتایا گیا جی کہ جیسے اردوان کو بہت بڑا خطرہ ہے پورے ریجن کے لیے، اور جیسے کہ ایک بہت بڑا ایک تھریٹ جو ہے وہ ماڈرن ورلڈ کے لیے بن کے وہ سامنے آ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جان بوجھ کے ایسی سچویشن کریٹ کی جا رہی ہے تاکہ ایک انٹرنیشنل لیول کے اوپر ایک ہوا کریٹ کیا جائے. آپ کو پتہ ہی ہماری جو ویسٹرن فلسفی ہے اس میں بوگیز کی ان کو ضرورت پڑتی رہتی ہے. کبھی کسی کو بناتے ہیں، کبھی اسامہ بن لادن کو بناتے ہیں، کبھی مسلمانوں کی جو نشت ثانیہ اس کو سامنے لے آتے ہیں، کبھی کسی کو کہتے ہیں، کبھی کسی کو. اب اردوان کو پکڑا ہوا ہے، کبھی طالبان کو کہتے ہیں، آج طالبان کے ساتھ مل کے باتیں کر رہے ہیں اور لیٹر لکھ رہے ہیں اشرف غنی کو. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ ذہن میں رکھیے، اور اس طرح کی جو کیمپینز ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کیجیے کہ یہ کیوں ہوتی ہیں اور کس طرح ہوتی ہیں اور ان کے مقاصد کیا ہوتے ہیں. بہت شکریہ.